अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, हम इस वीडियो के अंदर आपको जानवर ज़बह करने का तरीक़ा बताएंगे। चाहे जानवर क़ुरबानी का हो, चाहे नॉर्मल जानवर हो, जैसे रोज़ाना जो गोश्त खाते हैं हम, तो उस जानवर को कैसे ज़बह करें। ज़बह करने का सुन्नत सही तरीक़ा सीखना ज़रूरी है, और बहुत बेहतर है कि क़ुरबानी का जानवर, अक़ीक़े का जानवर अपने हाथ से ज़बह करना चाहिए, तो उसमें अजर भी ज़्यादा है और बेहतर भी है। वो आप अलैहिस्सलाम अपने हाथ से जानवर ज़बह करते थे, तो वो तरीक़ा हम इस वीडियो के अंदर आपको बताएंगे। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि जिस जगह ज़बह कर रहे हैं उसमें आप क़िबला देखें, क़िबला किस तरफ है। जिस तरफ क़िबला हो उस तरफ ज़बह करने वाले का रुख होना चाहिए। मतलब मैं अब ज़बह कर रहा हूँ उस जानवर को, तो मेरा रुख क़िबले की तरफ है, हम क़िबले के सामने ठहरे हुए हैं, तो ज़बह करने वाला क़िबले की तरफ हो। पहली एक जो है बुनियादी शर्त है, समझिए। दूसरी चीज़ ये है कि जानवर भी क़िबले की तरफ हो। अच्छा, जानवर को ज़बह करने से पहले जिस छुरी से ज़बह किया जा रहा है उसको अच्छी तरीके से तेज़ कर लिया जाए ताकि जानवर को तकलीफ़ कम हो। उसके बाद जानवर को क़िबले की तरफ रुख पर लिटाने का जो तरीक़ा हदीस के अंदर अल्लाह के नबी ने सिखाया है वो ये है कि जानवर क़िबले की तरफ लिटाएं। तो कैसे लिटाएंगे? तो जानवर का एक राइट साइड का हिस्सा है, ये राइट साइड है, इसका राइट का पैर है, लेफ्ट का पैर है, और ये लेफ्ट साइड का हिस्सा है। तो हदीस के अंदर अल्लाह के नबी ने सिखाया है कि लेफ्ट साइड के हिस्से पे सुलाएं इसको। अभी हम सुला के बताएंगे आपको प्रैक्टिकल। तो लेफ्ट साइड पे सुलाना है, और ये अब क़िबले की तरफ हम ठहरे हुए हैं, तो ये हयाल सला है, ये हयाल फला है, राइट साइड लेफ्ट साइड। तो जानवर की जो दुम है वो हयाल सला की तरफ आएगी, और जो सिर है इसका ये हयाल फला की तरफ होगा। इस तरीके पर हम लिटाएंगे। लिटाने के बाद उसके बाद का जो मसला है पानी पिलाने का है। पानी पिलाएंगे। पानी पिलाना ये मुस्तहब है, बेहतर है, पानी पिलाएं, उसके बाद ज़बह करें। और अगर कहीं ऐसी जगह ज़बह करें वहाँ पर पानी जल्दी से मुयस्सर नहीं हो रहा, तो बग़ैर पानी पिलाए के भी ज़बह किया जा सकता है। तो पानी पिलाएंगे। उसके बाद जब काटेंगे तो ये गले के हिस्से पे, जानवर का जो हिस्सा है ये, इस हिस्से पर हम ज़बह करेंगे यहाँ पर। और 4 रगें होती हैं। एक रग जो है खाने की, हुल्कुम जिसको कहते हैं, खाने की जो नाली है उसको वो कटना है, और दूसरे जो है जो सांस लेने की जो नाली होती है वो कटना है, और 2 रगें होती है जो खून की होती हैं, जो 4 कट जाएं, ये 4 में से अक्सर यानी 3 कट जाएं, इसका एहतमाम करना ज़रूरी है। तो हम आपको प्रैक्टिकल वे में बताएंगे अमली तौर पर कि इसको ज़बह कैसे करना है। और ज़बह करने के बाद थोड़ी देर ठहरना है एहतमाम के साथ, ये जानवर ठंडा हो जाए। तो इसको देखें आप प्रैक्टिकल, बहुत आसान है, इसको सीखना चाहिए, क्योंकि शरीयत का हर अमल सीखने का है। हर अमल हर मुसलमान कर सकना है, ये अल्लाह के नबी ने तालीम दी। जैसे नमाज फ़र्ज़ है तो नमाज खुद पढ़ना है तो खुद सीखना है, ऐसे जानवर जिसके ऊपर क़ुरबानी वाजिब है या जिस बच्चे का अक़ीक़ा करना है तो हम जानवर ज़बह करें, तो इसको भी सीखना चाहिए। तो अभी देखें, हम लिटाएंगे और लिटाकर जो है आपको बताएंगे। इसको सर उधर, ये तरीके पर देखिए आप, ये लिटा रहे हैं हम, और ये जो है यानी मैं क़िबले की तरफ ठहरा हुआ हूँ, और ये जो हिस्सा है जानवर का, दुम का हिस्सा, ये हयाल सला की तरफ, राइट की तरफ है, और ये जो सर जो है ये लेफ्ट की तरफ है, या हयाल फला की तरफ है। ये आसानी से समझ सकते हैं आप इसको। ऐसे जानवर को लिटाना है, चाहे ये छोटा जानवर हो चाहे बड़ा जानवर हो, जैसे भैंस हो, बैल हो, तो वो बड़े जानवर को भी ऐसे ही लिटाना मसनून है। लिटाने के बाद उसके बाद जो है दूसरा काम जो करना है, जिस छुरी से ज़बह करने का इरादा है उसको अच्छी तरीके से तेज़ कर लें, साफ़ कर लें, और पानी पिलाना मसनून है तो पानी पिलाएं।
پانی پلا دیا ہم نے، پانی پلانے کے بعد اب جانور کو ذبح کریں گے۔ ذبح کرنے سے پہلے جو دعا پڑھنا ہے وہ بالکل نارمل جانور ذبح کر رہے ہیں تو بسم اللہ اللہ اکبر پڑھنا ہے، اور اگر قربانی کا جانور ذبح کر رہے ہیں تو اس وقت جو دعا پڑھنے کی ہے انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین، یہ پڑھنے کے بعد بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر ذبح کرنا ہے، اور ذبح کرنے کے بعد اس کے بعد کی دعا پڑھنا ہے۔ وہ دعا ہم ذبح کرنے کے بعد آپ کے سامنے پڑھیں گے اور بتائیں گے، تو دعا ذبح کرنے کے بعد جو ہے پڑھنا ہے۔ تو یہ لٹا دیا ہم نے، پانی پلا دیا، چھری تیز کر لی ہے، اب ہم ذبح کر کے بتائیں گے۔ بسم اللہ اللہ اکبر۔ جانور کو ذبح کرنے کے بعد جو دعا پڑھنے کی ہے جو آپ علیہ السلام نے سکھائی ہے وہ یہ ہے اللہم تقبلہ منی کما تقبلت من حبیبک محمد وخلیلک ابراہیم علیہم الصلاۃ والسلام۔ یہ دعا پڑھے، اگر اپنی طرف سے کر رہے ہوں تو یہ دعا پڑھنا ہے، اور اگر کسی دوسرے کی طرف سے کر رہے ہوں قربانی تو منی کے بجائے من کہہ کر اس بندے کا نام لے، جیسے اللہم تقبلہ من عبداللہ بن عبداللہ کما تقبلت من حبیبک محمد وخلیلک ابراہیم علیہم الصلاۃ والسلام۔ تو بس یہ طریقہ ہے دعا پڑھنے کا۔ جانور ذبح کرنے کے بعد عموماً جو غلطی ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ بعض جو جانور کاٹنے والے ہیں تو وہ جلدی سے اس کا جو حرام مغز ہے اس کو کاٹ دیتے ہیں۔ یہ جو ریڑھ کی ہڈی سے جو ایک گودا پورا دماغ تک پہنچتا ہے تو وہ ایک دماغ تک کنیکشن ہوتا ہے جانور کا، تو اس کو جلدی سے کٹ کر دیتے ہیں تاکہ جانور جلدی ٹھنڈا ہو جائے، تو اس کو نہیں کرنا ہے، تھوڑی دیر اس کو رہنے دینا ہے تاکہ جان نکلے، خون اچھی طریقے سے بہہ جائے۔ جتنا خون اچھی طریقے سے بہے گا اتنا ہی زیادہ یہ گوشت بیماریوں سے پاک صاف ہو جائے گا۔ دوسری غلطی عموماً یہ ہوتی ہے یہاں پر کہ بعض قصائی جو ہیں وہ سینے پر، جانور کے سینے پر جو ہے چھری چباتے ہیں تاکہ جانور جلدی ٹھنڈا ہو جائے، تو وہ بھی نہیں کرنا ہے، تھوڑی دیر رکنا ہے۔ اسی طرح بعض جو ہے ذبح کرنے والے یہ کرتے ہیں کہ یہ جو پنڈلیوں پر جو رگ ہوتی ہے اس کو کاٹ دیتے ہیں، یعنی جانور کے پیروں پر جو رگ ہے اس کو کاٹ دیتے ہیں تاکہ جلدی سے جانور ٹھنڈا ہو جائے۔ تو یہ غلطیاں نہیں کرنا ہے، تھوڑی دیر ٹھہرنا ہے، 1-2 منٹ میں جانور ٹھنڈا ہو جاتا ہے، اس کے بعد اس کے آگے کا کام کرنا ہے۔ حلال جانور کی 7 چیزیں کھانا جائز نہیں ہے، جو اکثر جو ہے کتابوں میں لکھا ہوا ہے اور آپ علیہ السلام نے حدیث کے اندر بیان کیا ہے۔ پریکٹیکل ہم آپ کو بتا رہے ہیں اس کے اندر کہ کون سی 7 چیزیں ہیں۔ وہ عام طور سے جب جانور ذبح کرتے ہیں تو اس وقت اس کا لحاظ نہیں ہوتا، تو آپ دیکھیں اس میں سے ایک چیز ہے کپورے، جو ابھی یہاں دیکھیں آپ، یہ جو ہے نہیں کھا سکتے ہیں، اس کو پھینکنا پڑے گا، یہ اللہ کے نبی نے اس کو منع کیا ہے۔ اور دوسری چیز ہے کہ شرمگاہ، جو جانور کی نر اور مادہ کی شرمگاہ جو ہے یہ بھی نہیں کھا سکتے۔ یہ 2 چیزیں ہو گئی۔ پیشاب کی تھیلی جس کو آپ مسانہ کہتے ہیں، پیشاب کی تھیلی ہے، یہ بھی جو ہے جانور کے اس حصے میں ہوتا ہے، جیسے ہمارے بھائی صاحب نے نکالا ہے، تو اس کو نہیں کھا سکتے، اس کو بھی پھینکنا پڑے گا۔ اسی طرح ایک نیچے آپ خون دیکھ رہے ہیں، خون وہ جم جائے، جانور کے اندر جمع ہوا ہو یا بہہ کے جم گیا ہو تو اس کو بھی نہیں کھا سکتے۔ اسی طرح ایک چیز ہوتی ہے اس کے اندر، یہ پتا، کلیجی سے لگی ہوئی یہ چیز ہے جس کو پتا کہتے ہیں، اس کو بھی پھینک دینا چاہیے، اور یہ بہت کڑوا بھی ہوتا ہے، کھا بھی نہیں سکتے، لیکن یہ بھی آپ دیکھ لیں اس کو۔ اسی طرح یہ غدود ہے جو اس کو بھی نہیں کھا سکتے آپ، اس کی بھی اجازت نہیں ہے۔ یہ جو طریقہ ہم نے بتایا ہے یہ آپ علیہ السلام نے احادیث کے اندر ہمیں سکھایا ہے، اس کی تعلیم دی ہے، اس کے حساب سے
اپنے جانور کو ذبح کرنا چاہیے، چاہے قربانی کا ہو، چاہے عقیقے کا ہو، چاہے نارمل جانور ہو۔